अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं टॉरस यानी बुर्ज सौर के बारे में कि 16 मार्च से 22 मार्च का हफ्ता टॉरस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। टॉरियन, इस वीक में प्लैनेट्स की पोजीशन आप लोगों के लिए खासी एक्टिव नज़र आती है। वीनस, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, आपको मोहब्बत, खुशहाली और ज़ाती कशिश देता नज़र आता है। आपके अंदर एतमाद और दिलकशी बढ़ेगी, जिसके नतीजे में आपके ताल्लुकात और सोशल सर्कल में इजाफा होगा। दूसरी जानिब सैटर्न की पोजीशन कुछ मामलात में ज़िम्मेदारी और संजीदगी का तकाजा कर रही है, जिसकी वजह से आपको बाज़ फैसलों में जल्दबाजी से बचने की ज़रूरत होगी। जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी आपके लिए तरक्की और सीखने के मौके पैदा करेगी, जबकि मार्स आपको जज्बाती रद्द-ए-अमल या जल्दबाजी की कैफियत दे सकता है। और मरकरी की पोजीशन इस हफ्ते ज़हनी सरगर्मियों, मनसूबाबंदी और राब्तों में अहम किरदार अदा करेगी। ओवरऑल प्लैनेट्स की पोजीशन इस वीक में आपको एक्टिव रखते हुए नज़र आती है, लेकिन साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हिकमत अमली और सब्र के साथ आगे बढ़ें। अगर आप अपने फैसलों में तवाज़ुन और सोच विचार को शामिल कर पाए तो ये वीक कई मामलात में पॉजिटिव रिजल्ट दे सकता है। कैरियर के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए पेशेवराना मामलात में इस्तेहकाम और तरक्की के मामलात बनाता नज़र आता है। अगर आप जॉब करते हैं तो आपकी मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी को नोटिस किया जाएगा। बाज़ टॉरियन अफराद के लिए ये वक्त नए प्लान्स या इजाफी जिम्मेदारियों का हो सकता है, जो बज़ाहिर मुश्किल महसूस होंगे लेकिन फ्यूचर में बड़े फ़ायदे देते नज़र आते हैं। ख़ास तौर पर वो टॉरियन अफराद जो सरकारी इदारों या इंतज़ामी शोबों से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वीक अहम फ़ैसला और पेशा वराना नज़्म ज़ब्त का है। बिज़नेस करने वाले टॉरियन अफराद के लिए भी हालात ओवरऑल अच्छे दिखाई देते हैं, लेकिन किसी नए मुआहदे या सरमायाकारी से पहले टॉरियन मुकम्मल मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात याद रखें, जल्दबाजी या जज्बाती फ़ैसले माली नुकसान का बाइस भी बन सकते हैं, इसलिए बेहतर होगा कि हर कदम सोच समझ कर उठाएं। माली मामलात में इस वीक आमदन के कुछ नए मौके पैदा होते नज़र आते हैं, लेकिन टॉरियन अखराजात में इजाफा भी नज़र आता है। अगर आप अपने माली मनसूबाबंदी को मतवाज़न रख पाए और गैर ज़रूरी अखराजात से बचे तो हफ्ते के आखिर तक आपके फाइनेंस की सूरत हाल काफ़ी मजबूत रहेगी। प्रॉपर्टी या ज़मीन से मुतल्लिक मामलात में भी पेशरफ्त मुमकिन है। ख़ास तौर पर वो अफराद जो ख़रीदो फ़रोख्त या तामीराती शोबों से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वक्त मालूमात जमा करने और फ्यूचर की प्लानिंग करने के लिए बेहतरीन है। ओवरऑल कैरियर और माली मामलात में कामयाबी का दारोमदार टॉरियन इस वीक में इसी बात पर होगा कि आप किस हद तक सब्र, हिकमत अमली और मुस्तकिल मिजाजी का मुज़ाहिरा करते हैं। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो टॉरियन, मोहब्बत और ताल्लुकात के हवाले से ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती तवाज़ुन सीखने का है। अगर आप किसी रिलेशन में हैं तो इस वीक में आपको अपने शरीके हयात या पार्टनर के साथ बेहतर राब्ते और समझ-बूझ की ज़रूरत महसूस होगी। बाज़ औक़ात याद रखें, छोटी छोटी गलतफ़हमियाँ भी रिलेशनशिप में फ़ासले पैदा कर देती हैं, इसलिए बेहतर यही होगा कि आप गुफ्तगू के ज़रिए मसाइल को हल करने की कोशिश करें। शादीशुदा टॉरियन अफराद के लिए ये वीक घर के मामलात में ज़िम्मेदारियों को बैलेंस करने का तकाजा लेकर आया है। अगर टॉरियन आप अपने शरीके हयात की बातों को तवज्जो से सुनेंगे और उनके जज्बात को समझने की कोशिश करेंगे तो आपके ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। वो टॉरियन अफराद जो अभी तक सिंगल हैं, उनके लिए भी ये वीक दिलचस्प साबित हो सकता है। सोशल रवाबित में इजाफा किसी नए शख्स से मुलाकात का बाइस बनेगा, लेकिन जल्दबाजी में किसी भी रिश्ते के बारे में फ़ैसला करना टॉरियन बेहतर नहीं होगा। बेहतर यही है कि आप वक्त के साथ साथ किसी भी रिलेशन को समझें, उसकी बुनियाद एतमाद और एहतराम पर रखें। ख़ानदान के अफराद के साथ ताल्लुकात भी इस हफ्ते कुछ अहम गुफ्तगू या फ़ैसले करवा सकते हैं, जो फ्यूचर में आपके ख़ानदानी माहौल को बेहतर बनाएंगे। ओवरऑल टॉरियन, अगर आप अपने जज्बात को पॉजिटिव रख पाए और दूसरों के नुक्ते नज़र को समझने की कोशिश की तो मोहब्बत और ताल्लुकात के दरमियान में ये वीक पॉजिटिव तब्दीलियाँ लेकर आएगा। सोशल लाइफ में आप लोग इस वीक में काफ़ी एक्टिव नज़र आते हैं। आपके हल्के अहबाब में कुछ नई सरगर्मियाँ या मुलाकातें हो सकती हैं, जो आपके लिए खुशगवार तजर्बात का बाइस होंगी। बाज़ टॉरियन अफराद के लिए ये वक्त किसी तकरीब, दावत या इज्तमाई प्रोग्राम में शिरकत करने का हो सकता है, जहाँ आपको टॉरियन नए लोगों से मिलने और अपने ख़यालात का तबादला करने का मौका भी मिलेगा। और अगर आप पेशा वराना या समाजी नेटवर्किंग से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इस हवाले से भी ये वीक आप लोगों के लिए
بہت پازیٹیو ہے۔ اگر بات کریں ٹورین اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت خاصا امپورٹنٹ ہے۔ توجہ پڑھائی پر اور سیکھنے کی سرگرمیوں پر رہے گی۔ بعض اسٹوڈنٹس کو اپنی تعلیمی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے زیادہ محنت بھی کرنا پڑ سکتی ہے، خاص طور پر وہ اسٹوڈنٹس جو ایگزام یا کسی اہم تعلیمی مرحلے کے قریب ہیں۔ اور اگر ٹورین اسٹوڈنٹس آپ لوگ باقاعدگی سے مطالعہ کریں گے اور اپنے وقت کو بہتر طریقے سے منظم کریں گے تو اچھے رزلٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ ٹورین اسٹوڈنٹس جو کوئی نئی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بڑا بہترین ہے۔ بس کوشش کرنی ہے کہ پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اپنے علم اور تجربے کو بڑھانے کے لیے ہر موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اگر بات کریں ٹورین آپ لوگوں کی ہیلتھ کے حوالے سے تو اس ویک میں ٹورین آپ لوگوں کو اپنی ہیلتھ کے معاملے میں توازن اور احتیاط دونوں کی ضرورت ہے۔ صحت کے حالات خراب تو نظر نہیں آتے، لیکن روزمرہ کی مصروفیت اور ذہنی دباؤ بعض اوقات جسمانی تھکن کا باعث بن جاتی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی ڈیلی روٹین میں آرام اور کام دونوں کو ہی بیلنس کر کے چلیں۔ بعض افراد کو اس ہفتے نیند کی کمی، ذہنی الجھن کا سامنا ہو سکتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو بیک وقت کئی ذمہ داریوں کو نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ٹورین آپ اپنی نیند کے معاملات کو درست رکھیں اور ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے تھوڑا وقت خود کے لیے نکالیں تو آپ اپنی انرجی کو بہتر طریقے سے برقرار رکھ پائیں گے۔ کوشش کریں کہ متوازن غذا کھائیں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، پھل کھائیں اور ہلکی پھلکی ورزش ضرور کریں۔ یہ تمام ایکٹیویٹی آپ کو ہیلتھ کے حوالے سے ایکٹیو رکھے گی اور صحت مند رکھے گی، ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ اور اگر آپ پہلے سے کسی بیماری یا جسمانی کمزوری کا سامنا کر رہے ہیں تو ٹورین اس ویک میں علاج اور احتیاط میں کوتاہی نہ کریں۔ ٹورین اس ویک میں چند ایسے معاملات بھی ہو سکتے ہیں جن میں آپ کو خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے تو مالی معاملات میں جلد بازی سے آپ کو بچنا ہوگا، کیونکہ بعض اوقات فائدہ مند نظر آنے والے معاملات بعد میں مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی نئی سرمایہ کاری، کاروباری شراکت یا مالی معاہدے کے بارے میں سوچ رکھا تھا تو بہتر یہی ہے کہ مکمل معلومات حاصل کرنے کے بعد ہی فیصلہ کریں۔ دوسرا اہم پہلو یا یوں کہہ لیں کہ وارننگ زون کا دوسرا نقطہ آپ کے لیے تعلقات اور گفتگو کا ہے۔ اس ویک میں بعض اوقات جذباتی رد عمل یا سخت الفاظ دوسروں کے ساتھ غلط فہمیاں پیدا کر سکتا ہے، اس لیے اپنی گفتگو میں نرمی اور برداشت کو برقرار رکھیں۔ خاص طور پر گھر یا قریبی ریلیشنز میں کسی بھی معاملے کو زیادہ بڑھانے سے گریز کریں، کیونکہ چھوٹے مسائل بڑے تنازع کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ اور پیشہ ورانہ زندگی میں بھی یہ ویک کچھ غیر متوقع تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اس ویک کا وارننگ زون بنیادی طور پر یہی بتاتا ہے کہ اگر آپ اپنے فیصلوں میں صبر، تحمل اور احتیاط کو شامل کریں گے تو ممکنہ مشکلات سے بچ سکیں گے اور یہ ویک نسبتاً پرسکون رہے گا۔ اور ٹورین کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اسم مبارک آپ کے دل کو اطمینان عطا کرے گا، رزق کے دروازے کھولے گا۔ بہتر یہی ہے کہ اسم مبارک کو صبح کے وقت یا کسی پرسکون لمحے میں توجہ اور یقین کے ساتھ پڑھیں۔ روحانی طور پر یہ اسم مبارک نہ صرف آپ کے معاملات میں برکت لائے گا بلکہ آپ کے دل میں امید اور پازیٹیو سوچ کو بھی مضبوط کرے گا۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے نرمی اور سمجھداری کا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے تھوڑی سی توجہ آپ کو بہتر انرجی دے گی۔ اس ویک کا ٹورین اصل پیغام یہی ہے کہ آپ اپنے مستقل مزاجی اور عملی سوچ کو برقرار رکھیں، کیونکہ یہی خصوصیات آپ لوگوں کے لیے سب سے بڑی طاقت سمجھی جاتی ہیں۔ اور اگر آپ پازیٹیو سوچ اور متوازن فیصلوں کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو یہ ویک آپ کے لیے اچھے تجربات اور اپرچونٹیز لے کر آیا ہے۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے، کیونکہ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اور جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔